औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की हमारी सूरत है सूरह बरूज। और इस सूरत को चूज़ करने की बुनियादी वजह यह है कि आजकल जो हालात चल रहे हैं बर्मा में, म्यांमार में, जिस तरह मुसलमानों को कत्ल किया जा रहा है, जिस तरह उनको ज़िंदा जलाया जा रहा है, पूरे के पूरे गाँव को तबाह किया जा रहा है, बिल्कुल वैसा ही एक वाक़या हमें सूरत में मिलता है कि एक काफ़िर बादशाह था और उसने भी बहुत सारे लोगों को अपने इलाके में इसलिए आग में पिघवा दिया था कि वो अल्लाह पर ईमान ले आए थे। और इस सूरत में अल्लाह ताला ने फिर मुसलमानों के लिए, मोमिनों के लिए, जिन पर इतना जुल्म हो रहा है, जिनको इतनी तकलीफ़ें दी जा रही थी, उनके लिए अल्लाह ताला ने तसल्ली दी है और जन्नत की खुशखबरी सुनाई है। और जो ज़ालिम लोग जुल्म कर रहे हैं, उनको जला रहे हैं, उनके लिए हमेशा के जलने का अज़ाब और जहन्नम की वईद सुनाई है। तो हम सबको अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए उन मुसलमानों के लिए जो जहाँ-जहाँ भी हैं, सिर्फ बर्मा में नहीं, पूरी दुनिया में जहाँ-जहाँ मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है, अल्लाह ताला उनके लिए मुश्किलात आसान करें और उनको अमन की ज़िंदगी नसीब फरमाएँ। आमीन। आइए अब सूरत के लफ्ज़ पर लफ्ज़ तर्जमे की तरफ चलते हैं। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम वस्समाई ज़ातिल बरूज। वाओ जो है ये कस्मिया है, कसम है अस्समाई आसमान की। ज़ातिल बरूज, ज़ात का मतलब होता है पोजेसिंग समथिंग, किसी चीज़ को रखने वाली। अल बरूज जो है बुर्जुन की जमा है और इसका मतलब होता है बड़े बड़े सितारे। किले को भी कहा जाता है, जैसे किले की दीवारों के साथ वो बुर्जियाँ बनी होती हैं जिसमें हिफाजत के लिए उसमें चौकीदार वगैरह बैठे होते हैं, सिपाही बैठे होते हैं, तो किले को भी कहा जाता है और बड़े बड़े सितारों को भी कहा जाता है। कि कसम है आसमान की जो बड़े बड़े सितारों वाला है। वल यौमिल मऊद, और कसम है वादा किए गए दिन की। मऊद जो है वादा से निकला है, वादा किए गए दिन की, यानी कि क़यामत के दिन की। व शाहिदिम व मशहूद, और कसम है देखने वाले की। शाहिद कहते हैं जो गवाह होता है, जो किसी चीज़ को देख रहा होता है, और मशहूद जिस चीज़ को देखा जाए। जैसे आजकल जो जुल्म हो रहा है मुसलमानों पर और लोग उसको देख रहे हैं, देखने वाले लोग शाहिद हैं, और जो जिन पर जुल्म हो रहा है, जिनको हम देख रहे हैं, वो मशहूद हैं। या जैसे आप आम एग्जांपल देखें कि हम सड़क पर जा रहे हैं तो वहाँ पे कोई एक्सीडेंट हो जाता है, तो वो जो एक्सीडेंट है वो मशहूद है और जो देखने वाला बंदा है वो शाहिद है। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे फ़रिश्ते जो हैं वो हमारे शाहिद हैं और हमारे अमाल जो है वो मशहूद हैं। तो ये बहुत सारी चीज़ें इस चीज़ इन अल्फाज के अंडर आ सकती हैं। कुतिला असहाबुल अखदूद, कुतिला का मतलब होता है, ये बहुत ज़्यादा नफ़रत के साथ अल्फाज इस्तेमाल किया जाता है अरबी में। जैसे कि हम उर्दू में यहाँ इस्तेमाल करते हैं कि मौत पड़े, लानत हो, जहन्नुम में जाए, उस तरह का जो जुमला है, मुहावरा है, वो कुतिला का लफ्ज़ अरबी में अदा करता है कि मर जाएं। कुतिला असहाबुल अखदूद, मर जाएं ये, या मर गए जो अखदूद वाले हैं। अखदूद कहते हैं एक ज़मीन में खुदे हुए गड्ढे को जो कि मुस्ततील शेप में होता है, जैसे कब्र कह लें या खंदक कह लें। तो खंदकों वाले जो हैं वो हलाक हो गए। अन नारी ज़ातिल वकूद, अन नार जो है जो उसमें आग जलाई हुई थी, ज़ाता ये वही लफ्ज़ है रखने वाली, वकूद वक़दा ये कहते हैं ईंधन को, यानी कि जिसमें ईंधन था, ऐसी आग थी जिसमें बेशुमार ईंधन था और वो मुसलसल जल रही थी। इज़ हुम अलैहा क़ऊद, इस जब हम वो लोग अलैहा उस पर, उस आग पर, काऊद बैठे हुए। काऊद जो है कादा से निकला है, काइदुन की जमा है, यानी कि वो साइडों पर बैठे देख रहे थे कि मुसलमानों का क्या हाल हो रहा है, कैसे वो तड़प रहे हैं। तो ये उनका जो है पूरा सीन बयान किया जा रहा है। वहुम, और वो लोग, अला मा यफ़अलूना, जो कुछ वो कर रहे थे, बिल मुमिनीना, मोमिनों के साथ, शहूद वो खुद उसके शाहिद थे, यानी कि उनके अपने अज़ा, उनकी अपनी आँखें, उनके अपने हाथ जो थे वो इस चीज़ की गवाही देंगे और वो इस चीज़ को नोट कर रहे हैं कि ये मोमिनों के साथ क्या सलूक कर रहे हैं। वमा नकमु मिनहुम, वमा और नहीं, नकमु, नकमु जो है ये नफ़रत के लिए, जैसे आपको कोई चीज़ सख्त नापसंद आती है, कोई बंदा, कोई किसी की आवाज़ बड़ी करख्त है, उसकी आवाज़ सुनते ही आपको बुरा लगता है, या कोई इंसान जो है बड़े तेज़ ब्राइट कलर के कपड़े पहन के आ जाता है, तो आप कहते हैं इसके कपड़ों से तो मेरे से देखा नहीं जा रहा। तो नकमु का मतलब है नफ़रत बहुत ज़्यादा, जो किसी को आप बर्दाश्त ना कर सको। कि उन्हें नहीं नफ़रत हुई मिनहुम उन लोगों से, मोमिनों से, इल्ला अन युमिनु बिल्लाह, सिवाय इसके कि वो सिर्फ अल्लाह पर ईमान लाए, यानी कि अल्लाह पर ईमान लाना ही उनकी सबसे बड़ी नफ़रत की वजह थी जो इन काफिरों को उनसे हुई। अल अजीज़िल हमीद, इसमें अल्लाह ताला की सिफ़ात बयान की जा रही हैं कि अल्लाह ताला जो है वो हर चीज़ पर अजीज़ यानी कि गालिब हैं, हमीद बहुत ज़्यादा तारीफ़ के काबिल, जिसकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ की जाए। अल्लाज़ी लहुल मुल्कुस समावाति वल अर्द,
اللہ تعالیٰ کے بارے میں صفات بیان ہو رہی ہیں کہ اللہ وہ ہے لہو ملک السماوات والارض، جس کے لیے بادشاہی ہے آسمانوں کی اور زمین کی، واللہ علی کل شیء شہید، اور اللہ ہر چیز کا شاہد ہے، یعنی کہ اللہ ہر چیز پر گواہ ہے، اللہ تعالیٰ ہر جگہ پر موجود ہے۔ تو یہ جو مومنوں کے ساتھ کر رہے ہیں، جیسے آپ سوچیں کہ آپ کا کوئی مقدمہ ہے، آپ کا کوئی پرابلم آ گیا ہے، تو اس میں اگر آپ کے پاس گواہ موجود ہو تو آپ کو ایک تسلی ہوتی ہے کہ میرے پاس تو گواہ موجود ہے، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح اللہ تعالیٰ مومنوں کو تسلی دے رہے ہیں کہ تم لوگ فکر نہ کرو، میں گواہ ہوں، میں موجود ہوں، اور میں دیکھ رہا ہوں کہ لوگ تمہارے ساتھ کیا کر رہے ہیں۔ ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات، یقیناً بے شک وہ لوگ جنہوں نے فتنہ کا مطلب ہوتا ہے آزمائش میں ڈالنا، تکلیف دینا۔ اصل میں یہ جو سونے کو بھٹی میں پگھلایا جاتا ہے اس پروسیس کو کہتے ہیں فتنہ، کہ یعنی کہ وہ اس میں سے پیورٹی اور امپیورٹی سے علیحدہ کی جاتی ہے۔ تو مومنوں کو بہت زیادہ تکلیف، یعنی کہ اس طرح جیسے بھٹی میں پگھلایا انہیں، اور یہ مومنینہ مذکر کے لیے اور مومنات مونس کو علیحدہ سے واضح کیا گیا کہ جو خواتین ہیں ان کے ساتھ علیحدہ ظلم ہو رہا ہے۔ تو جتنا بھی ان کو تکلیف دی ان لوگوں نے، ثم پھر لم یتوبو، اور پھر انہوں نے توبہ نہیں کی اپنے اس گناہ پر، فلہم عذاب جہنم، تو ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے۔ یہ شورٹی دے دی گئی کہ جو لوگ یہ غلط کام کر رہے ہیں، مومن مردوں اور عورتوں کو تکلیفیں پہنچا رہے ہیں، ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے، وَلَهُمْ عَذَابُ الْحَرِيقِ، اور ان کے لیے مسلسل جلنے کا عذاب ہے، اس سے نکل نہیں سکیں گے۔ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے، لہم جنات تجری من تحتها الانہار، تو ان کے لیے جنات ہیں، باغات ہیں جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہوں گی۔ یہ مسلمانوں کے لیے، مومنوں کے لیے تسلی ہے۔ ذالک الفوز الکبیر، اور یہی ہے سب سے بڑی کامیابی، یعنی کہ وہ زندگی جو کبھی نہیں ختم ہوگی، اس میں آپ کے لیے ہمیشہ کے باغ اور ہمیشہ کی نہریں جو ہیں اللہ تعالیٰ نے تیار کر رکھی ہیں۔ یہ دنیا کی زندگی تو کہہ لیں کہ ٹیمپریری ہے، بہت زیادہ وقتی ہے، اس میں اگر آپ کے حالات اچھے ہوں یا برے ہوں یہ ختم ہو جانی ہے، لیکن جو آخرت کی زندگی ہے وہ ہمیشہ کی ہے، جو اس میں کامیاب ہو گیا اسی کی اصل کامیابی ہے۔ انا، بے شک، بطش ربی کا لشدید، اب اللہ تعالیٰ کی پکڑ کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ بے شک تیرے رب کی پکڑ بہت شدید ہے، کہ جب وہ پکڑنے پہ آتا ہے تو پھر کوئی نہیں بچتا اس سے۔ انہو ہوا یبدی و یعید، یقیناً وہی ہے جو پہلی دفعہ پیدا کرتا ہے اور جو دوبارہ پیدا کرے گا۔ وہ هو الغفور الودود، اور وہ بہت زیادہ بخشنے والا اور بہت محبت کرنے والا۔ یہ مومنوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی صفات بیان ہو رہی ہیں کہ اگر مومنوں سے اپنی زندگی کے دوران کوئی لغزش یا کوئی گناہ ہو بھی گئیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو بخش دے گا اور ان سے بہت زیادہ محبت کرے گا۔ ذو العرش المجید، اللہ تعالیٰ کا عرش جو ہے وہ بہت زیادہ اعلیٰ، بہت بزرگی والا ہے۔ فعال لما یرید، فعال جو ہے فعل سے نکلا ہے اور اس کا مطلب ہے کہ کرنے والا، کہ وہ کرنے والا ہے، لما جو کچھ، یرید وہ ارادہ کرتا ہے، ارادہ یریدو، یعنی کہ جو وہ سوچتا ہے، جو وہ پلان کرتا ہے اللہ تعالیٰ وہ یہ کر گزرتا ہے۔ حل اتاکا حدیث الجنود، اب اللہ تعالیٰ سوال کریں کہ تمہارے تک ان جنود کہتے ہیں گروپ کو، ٹھیک ہے، اور کیا تمہارے تک ان گروپس کی، ان جماعتوں کی، ان فوجوں کی خبر پہنچی ہے؟ فرعون و سمود، جو فرعون تھے اور سمود، قوم سمود اور قوم فرعون کی، بل الذین کفروا فی تکذیب، بلکہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، جنہوں نے جھٹلایا اور تکذیب کی، واللہ من ورائہم محیط، تو اللہ تعالیٰ، ورا کا مطلب ہوتا ہے پیچھے، محیط کا مطلب احاطہ کیے ہوئے، تو اللہ تعالیٰ ان کے پیچھے احاطہ کیے ہوئے موجود ہے، یعنی کہ ان کو ہر طرف سے گھیرے ہوئے، محیط کا مطلب ہوتا ہے گھیرے میں لینا، تو اللہ تعالیٰ ان کا احاطہ کیے ہوئے ہے، ان کو گھیرے میں لیے ہوئے ہے۔ بل ہوا قرآن مجید، بلکہ یہ قرآن جو ہے بہت بزرگی والا، بہت اعلیٰ، یعنی کہ آپ دیکھیں کہ یہ ایک زندہ کلام ہے، آج بھی اس کی آیات، اس کے واقعات آج بھی اس دنیا میں رونما ہو رہے ہیں، آج بھی کافر جو ہیں وہ مومنوں کو اسی طرح تکلیف پہنچا رہے ہیں، جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹائم پہ تھا، حضرت بلال پہ کتنا ظلم ہوا، حضرت یاسر کے گھرانے والوں پر کتنا زیادہ ظلم ہوا تھا کہ ان کی جان ہی لے لی گئی۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ہمیں قرآن پڑھنے سے واضح ہوتی ہیں۔ بل ہوا قرآن مجید، بلکہ یہ قرآن ہے بہت بزرگی والا، فی لوح محفوظ، ایک تختی پر جو کہ بہت محفوظ ہے۔ تو یہ تھی ہماری سورہ بروج۔ صدق اللہ العظیم۔